बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। एक बड़ी खबर आ गई है कि बाबर गौरी जो कि MQM के एक अरसे तक वफाकी वजीर भी रहे और अहम तरीन शख्सियत समझे जाते हैं, उनकी जानिब से सिंध हाई कोर्ट में जमानत की दरख्वास्त दायर की गई और सिंध हाई कोर्ट ने 14 रोज के लिए उनकी जमानत भी मंजूर कर ली है। क्या वो खबर जिसके बारे में मैं पहले कह चुका हूं कि आमिर लियाकत हुसैन मरहूम जो उनका हल्का था NA 245 या फिर बल्दियाती इंतखाबात से पहले MQM के तमाम तर धड़ों को इस बात का अंदाजा हो चुका कि अगर MQM के तमाम धड़े यकजा ना हुए तो यकीनी तौर पर TLP उनके मद्दे मुकाबिल आ सकती है और वो इलाके जो कभी किसी वक्त MQM के गढ़ हुआ करते थे वहां पर TLP का असर और रसूख जो कि रोज बरोज बढ़ रहा है, MQM के तमाम तर जो धड़े हैं उनके लिए एक बड़ा चैलेंज बन सकता है। आज बाबर गौरी की जानिब से एक साहब अटॉर्नी बने और उन्होंने सिंध हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की। 2 मुकदमात हैं बाबर गौरी पर और उसमें एक तो नैब का रेफरेंस है जो पोर्ट एंड शिपिंग के हवाले से है और एक और केस है जिसमें सौलत मिर्जा ने फांसी से कबल भी बाबर गौरी का नाम लिया था एक केस में और गालिबन शाहिद हामिद केस है, उसमें बाबर गौरी का नाम या जिक्र मौजूद था। इस सिलसिले में मैंने चंद रोज पहले एक व्लॉग किया था और इसमें यह बताया था कि MQM ने यह फैसला किया था, तमाम तर धड़ों ने जिनमें डॉक्टर इशरतुल इबाद और बाबर गौरी भी शामिल थे, कि NA 240 यानी कि जो करंगी और लांडी का हल्का था जहां पर जिमनी इलेक्शन हुआ और वहां पर MQM के उम्मीदवार मोहम्मद अबू बकर जीत तो गए लेकिन इंतहाई कम मार्जिन से जीते और TLP ने सख्त मुकाबला किया है वहां पर, और जो MQM के दूसरे धड़े थे वो दूसरे और तीसरे नंबर पर भी नहीं आ सके थे। ये इत्तेहाद करने की कोशिश की गई थी लेकिन इशू ये था कि बाबर गौरी जो कि अमेरिका में 2005 से मुकीम हैं, उन्हें इस बात का अंदाजा था कि अगर वो पाकिस्तान आते हैं तो यकीनी तौर पर उनकी किसी भी किस्म की गिरफ्तारी हो सकती है। इस सिलसिले में 240 में एक एक्सरसाइज करने की कोशिश की गई कि MQM के तमाम तर धड़ों को यकजा किया जाए और महाजिर वोट सिर्फ महाजिर एक उम्मीदवार के लिए इंतखाब तय किया गया। लेकिन आपके इल्म में है कि दुबई से यह मामला आगे नहीं बढ़ सका क्योंकि कुछ लोगों की जानिब से अश्योरेंस हासिल नहीं थी बाबर गौरी को, और अब इस बात का इम्कान नजर आ रहा है कि अगर बाबर गौरी ने जमानत हासिल कर ली है सिंध हाई कोर्ट से तो इसका मतलब है कि चंद रोज के अंदर बाबर गौरी कराची पहुंच रहे हैं। क्या होगा? NA 245 आमिर लियाकत हुसैन मरहूम उनकी ये खाली निशिस्त के ऊपर बाकायदा तौर पर इंतखाबात का ऐलान हो चुका है, लेकिन चूंकि ये कहा जाता है कि ये हल्का भी बुनियादी तौर पर जहां MQM का वोट बैंक है वहीं पर TLP का भी अच्छा खासा वोट बैंक मौजूद है। इसीलिए अब ये कहा जा रहा है कि जिसमें डॉक्टर फारूक सत्तार भी हैं, MQM पाकिस्तान भी है, इसके अलावा वो शख्सियात जो कभी MQM पाकिस्तान का हिस्सा थी, MQM लंदन का हिस्सा थी या फिर PSP का हिस्सा थी, उन सबका एक ही पॉइंट है कि किसी तरीके से कराची के अंदर महाजिर जो वोट बैंक है उसको यकजा किया जाए। अगर ऐसा ना हो सका तो उनके मद्दे मुकाबिल एक वक्त में तो PTI जो कि 2 जनरल इलेक्शन के अंदर एक टफ टाइम देती आई है, अगर अब PTI नहीं होगी तो TLP एक ऐसी तंजीम हो सकती है जो मकामी अफराद पर मुश्तमिल होगी और वो मजहबी तौर के ऊपर MQM के तमाम तर धड़ों के लिए एक बड़ा चैलेंज बन सकती है। इसी तनाजुर के अंदर यह तय किया गया कि तमाम तर धड़ों को शामिल किया जाए। इस सिलसिले में कहा यह जा रहा है कि डॉक्टर फारूक सत्तार एक अरसे से कोशिश में मसरूफ थे, डॉक्टर इशरतुल इबाद एक अरसे से मसरूफ थे, इसके साथ ही बरतानिया और अमेरिका में वो शख्सियात जो मुख्तलिफ धड़ों से ताल्लुक रखती हैं उनका भी ये कहना था कि पहले एक किसी एजेंडे के ऊपर किसी एक नुक्ते के ऊपर यकजा होया जाए, फिर उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशंस और कौन से धड़े को कितना हिस्सा मिलेगा बल्दियाती इंतखाबात में, ये तमाम तर चीजें जो है वो बाद में इसकी तमाम तर जुजियात को तय कर लिया जाएगा। इसी तनाजुर में अब ये बड़ी पेशरफ्त हुई है। आज सिंध हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच था और मैं आपको ये बताऊं कि जो वकील पेश हुए हैं गुलाम शब्बीर शाह नासिर हुसैन शाह के साहबजादे हैं। जी हां, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अहम तरीन शख्सियत नासिर हुसैन शाह के साहबजादे हैं शब्बीर हुसैन शाह, जिन्होंने आज वकालत की है बाबर खान गौरी की, और उन्होंने ये कहा कि एक तो नैब रेफरेंस जो कि पोर्ट एंड शिपिंग का है
اور ایک اینٹی ٹیررزم کا کیس ہے. اس میں بابر غوری کو اس بات کا خدشہ ہے کہ اگر وہ کراچی لینڈ کرتے ہیں تو ان کی گرفتاری ہو سکتی ہے. لیکن میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ صرف معاملہ سندھ ہائی کورٹ سے ضمانت کا نہیں ہے. یقینی طور پر یہ ضمانتیں اور گارنٹیز بابر خان غوری اگر کراچی آئیں گے تو کہیں اور سے بھی لی جائیں گی. اس پورے تناظر میں جو سب سے اہم فیکٹر ہے وہ بانی ایم کیو ایم کا ہے، جس کو ایم کیو ایم لندن بھی کہا جاتا ہے، ایم کیو ایم 90 بھی کہا جاتا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے وقت میں وہ کس طرف جھکاؤ ہوگا. کہا یہ جاتا ہے کہ بنیادی طور کے اوپر یہ نقطہ طے کیا جا رہا ہے کہ فی الحال مہاجر کوئی اتحاد قائم کیا جائے اور اس اتحاد کے اندر جزیات کو چھوڑ دیا جائے. اہم ترین ایجنڈے یعنی کہ مہاجر ووٹ بینک اور مہاجر امیدوار کے طور کے اوپر ایجنڈے کو سامنے لایا جائے. پھر اس کے بعد یہ طے کیا جائے کہ کون سا جو دھڑا ہے اس کی حصہ بندی ہو سکتی ہے، یا پھر جو 3-4 جو دھڑوں کے اندر ایم کیو ایم ماضی کے دھڑوں کے اندر حصہ بندی ہے یہ شکار ہو چکی ہے ان کو یکجا کیا جائے. لیکن یہاں پر ایک بڑا کردار اور بھی ہے، وہ ہے پی ایس پی. ذرائع یہ کہتے ہیں کہ فی الحال پی ایس پی سے اس نوعیت کا کوئی ڈائیلاگ نہیں کیا گیا. تو اس کا امکان یہ ہے کہ پی ایس پی کو یہ جو دھڑوں کا اتحاد ہوگا اس سے باہر رکھا جائے گا یا پھر پی ایس پی بھی اس کا حصہ ہوگی. تو کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ پی ایس پی چونکہ ایک بالکل منفرد قسم کا ایجنڈا ہے یا نقطہ نظر ہے یا ان کا اوپینین مختلف ہے، تو عین ممکن ہے کہ فی الحال پی ایس پی اس نئے اتحاد کا حصہ نہ ہو. لیکن ڈاکٹر عشرت العباد، ڈاکٹر فاروق ستار، ایم کیو ایم پاکستان جسے ایم کیو ایم بہادرآباد کہا جاتا ہے، مہاجر قومی موومنٹ یعنی کہ آفاق احمد کا گروپ، یہ 3-4 اگر گروپس بن جاتے ہیں تو یقینی طور پر ایم کیو ایم کے تمام تر دھڑوں کی جو لیڈرشپ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ یقینی طور پر نہ صرف این اے 245 عامر لیاقت حسین کی سیٹ کے اوپر بلکہ بلدیاتی انتخابات میں بھی وہ اکثریت حاصل کر سکتے ہیں. اس کی بنیادی وجہ این اے 240 کا رزلٹ اگر آپ دیکھیں تو ٹی ایل پی اور جو ایم کیو ایم پاکستان کے امیدوار ہیں ان میں صرف چند ووٹوں کا فرق ہے، 50-60 سے بھی کم کا فرق ہے. اور اگر مجموعی طور پر مہاجر جو نام کے اوپر ووٹ بینک لینے کی 3 پولیٹیکل پارٹیز کا اگر لیا جائے، جس میں پی ایس پی بھی شامل ہے، مہاجر قومی موومنٹ پاکستان، آفاق احمد بھی شامل ہیں اور اس میں ایم کیو ایم پاکستان بھی شامل ہے، تو ان کی ٹوٹل تعداد 35,000 بنتی ہے اور جو ٹی ایل پی ہے اس کی تعداد 10,000 سمتنگ ہے. تو اس نظریے سے دیکھا جائے تو ٹی ایل پی بآسانی شکست دی جا سکتی تھی اور بہت دور تک ریٹنگ جا سکتی تھی. لیکن بنیادی وجہ یہ تھی کہ ایم کیو ایم 3 حصوں میں ڈیوائیڈ نظر آئی اس حلقے میں، اور یہی حال بعض لوگ یہ کہتے ہیں تجزیہ کار کہ اگر ایم کیو ایم این اے 245 کے اندر بھی انہوں نے اتحاد نہ کیا تو یہی حال ان کا وہاں بھی ہو سکتا ہے. اور پھر بلدیاتی انتخابات کے اندر تو پاکستان تحریک انصاف بھی ہوگی، جماعت اسلامی بھی ہوگی، دیگر اور پولیٹیکل پارٹیز بھی ہوں گی، اور پھر جب ایم کیو ایم یعنی کہ مہاجر ووٹ بینک تقسیم ہوگا تو پھر یہ تقسیم در تقسیم کا عمل ہوگا اور اس کے نتیجے کے اندر نقصان بڑے پیمانے پر ہو سکتا ہے. اور اس صورت کے حال کے اندر جو کراچی ہے وہ کسی ایسی نئی پولیٹیکل پارٹی کے پاس جا سکتا ہے جو کہ مقامی لیڈرشپ بھی رکھتی ہو اور جس میں ٹی ایل پی سر فہرست شامل ہے. تو اب بابر غوری نے ضمانت حاصل کر لی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ بابر غوری واقعی کراچی آنے اور پاکستان آنے میں سنجیدہ ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ این اے 245 کے انتخابات سے پہلے کون سا اتحاد بنتا ہے اور اس میں کون کون شامل ہوتا ہے. اس ولاگ کے سلسلے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا. ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن اس سے پہلے ریکویسٹ کہ اگر آپ نے میرے یوٹیوب چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر، لائک اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجیے گا. اللہ حافظ.